बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुताला कुरान हकीम बराए सेकेंड ईयर में नॉलेज विद कलंदर की जानिब से खुश आमदीद। बच्चों, आज हम सबक नंबर 3 का आगाज़ करेंगे और हमारा ये सबक सूरह निसा की रकू 5 ता रकू 8 पर मुश्तमिल है। इससे पहले हम 2 असबाक को तफसील से कर चुके हैं, तो जैसा कि आप जानते हैं उसी तरीके से हम सबसे पहले एक एक रकू में जिन मौज़ूआत का ज़िक्र हैं उनको आपके सामने पेश करेंगे और उसके बाद आखिर में हम इस सबक की मश्क को हल करेंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हमारा जो इम्तिहान है SLO बेस होगा, तो इसके लिए इन सारे मौज़ूआत को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो हमारी कोशिश है हम हर रकू में जो अहम मौज़ू हैं वो आपको पहले से बता दिए जाएं, ताकि जब आप मुताला करें, जब आप तर्जुमे का मुताला करें, जब आप इम्तिहान की तैयारी करें तो अहम मौज़ूआत आपको पहले से आपके ज़हन में हो, तो आपको ज़्यादा मसला ना हो। तो चले हम आगाज़ करते हैं। सबक नंबर 3 सूरह निसा रकू 5 ता 8। सबसे पहले हम इस रकू 5 ता 8 जो मज़ामीन बयान हुए हैं, ठीक है, कि अहम मज़ामीन वो आपके सामने पेश करते हैं। रकू 5 ता 8 के अहम मज़ामीन हैं। सबसे पहले कबीरा गुनाहों से बचने की तलकीन की गई है। इसके बाद जान और माल का एहतराम किया गया। मुसलमानों के जान और माल के एहतराम के हवाले से अहकामात नाजिल फरमाए गए हैं। उसके बाद रकू 5 ता 8 में मियाँ बीवी के हकूक़ व फ़राइज़ के हवाले से जो अहकामात इलाही हैं वो बताए गए हैं। एहसान की ताकीद और बुखल यानी कंजूसी इससे मज़म्मत की गई है। यानी अल्लाह ताला आपको माल देता है तो आप इसको नेमत देता है, कोई माल देता है, इल्म देता है, तो आप इसको छुपाएं मत, इसको फैलाएं। इसके बाद इसी सबक में हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े महशर सब लोगों पर गवाह होना। इसने कि क़यामत के दिन हर नबी अपनी उम्मत पे गवाह होंगे और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के साथ साथ दीगर तमाम उम्मतें जो हैं उन पर भी गवाह होंगे, सब पर आप गवाह होंगे। इसके बाद इन्हीं आयात मुबारका में यहूद की शरंगेज़ियाँ और बदआमालियों का ज़िक्र किया गया है। कुफ़ार की सज़ा और अहले ईमान की जज़ा का बयान आया। कुफ़ार को क्या सज़ा दी जाएगी, जो अहले ईमान है, ईमान वाले हैं, उनको क्या अजर अता किया जाएगा। दियानतदारी, अदल इंसाफ, अताअत इलाही और अताअत रसूल का हुक्म इन रकू के आखिर में हमें दिया गया है। तो अब हम वन बाय वन एक एक रकू उसके जो मौज़ूआत हैं आपको एक्सप्लेन करते हैं और उसके बाद हम मश्क की तरफ जाएंगे। तो आगे जाते हैं। सबसे पहले रकू नंबर 5 आयात 26 से 33 के अहम मौज़ूआत जो हैं वो आपके सामने बताते हैं। तो 5वें रकू के मज़ामीन के कुछ अहम नकात आपको पेश करते हैं। इन नकात को आप अपने पास नोट कर लें तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। जब आप तर्जुमा मुबारका को पढ़ेंगे तो ये नकात आप पहले से पढ़े हो तो आपको अच्छा खासा एडवांटेज हो जाएगा। मुसलमानों की भलाई देखें, अल्लाह ताला ने जितने भी अहकामात नाज़िल किए हैं, जितने भी कवानीन बनाए हैं, वो सब मुसलमानों की भलाई के लिए, उम्मत मुहम्मदिया की भलाई के लिए। अल्लाह हमारा भला चाहता है। जो कवानीन बनाए इसलिए बनाए हैं कि हम उन पर अमल करें तो हम भले हो जाएं, हम अच्छे हो जाएं। अब अल्लाह क्या चाहता है? अल्लाह चाहता है मुसलमानों को जाहिलियत के तरीके से निकाल कर सालेहीन के तरीके ज़िंदगी की तरफ गामज़न करने की ख्वाहिश। देखिए, जो पिछली उम्मतों में जो अम्बिया गुजरे हैं, जो सालेहीन लोग गुजरे हैं, जो सल्फ़ सालेहीन गुजरे हैं, उनका जो तरीका था, तो अल्लाह चाहता है मुसलमान भी उस तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजार के दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब हों। तो अल्लाह ने कवानीन और अहकाम इस्लाम के जो कवानीन और अहकाम वो इस तरह बनाए हैं कि हमारा जो तर्ज़ ज़िंदगी है वो सालेहीन के तर्ज़ ज़िंदगी के मुताबिक हो जाए। ख्वाहिश नफ्स की पैरवी करने वालों की ख्वाहिश का तज़किरा। अब यहाँ ख्वाहिश नफ्स यानी जो नफ्स की ख्वाहिश, नफ्स जैसे चाहता है वो वैसा करते हैं। नफ्स के जो बंदे हैं तो उनकी क्या ख्वाहिश है? तो उनकी ख्वाहिश है कि वो चाहते हैं, वो तो ख़ुद तो हक़ व बातिल में तमीज़ नहीं करते हैं। वो चाहते हैं कि मुसलमान भी उनकी तरह हर हद से आज़ाद होकर हक़ से दूर चले जाए। ख़ुद तो हक़ से दूर हैं और चाहते हैं कि मुसलमान भी हक़ से दूर चले जाएँ।
انسان کی کمزوری کی وجہ سے احکام شریعت میں نرمی اور رعایت اور انسان کی سہولت کا خیال رکھا گیا۔ دیکھیں اللہ نے انسان کو خلق کیا تو کمزور بنایا، انسان کمزور ہے، اللہ کو پتہ ہے انسان کمزور ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے جو احکامات شریعت نازل کیے ہیں، انسان کمزور ہے تو انسان کو دیکھ کے احکامات شریعت میں نرمی رکھی گئی ہے، رعایت رکھی گئی ہے۔ مثال دیتا ہوں، ہمیں نماز سے قبل طہارت کا حکم ہے، لیکن اگر کوئی شخص بیمار ہے، پانی کے قریب نہیں جا سکتا یا پانی موجود نہیں ہے تو ایسے شخص کے لیے رعایت دی گئی ہے، آپ تیمم کر لیں۔ تو جتنے بھی قوانین ہیں انسان کی کمزوری کی وجہ سے کچھ نرمی اور رعایت کی گئی ہیں۔ لوگوں کے مالی اور جانی حقوق کا تحفظ۔ اب یہاں اس رکوع مبارکہ میں مسلمانوں کے مال اور جان کے تحفظ کے حوالے سے احکام نازل ہوئے ہیں، اور حکم ہے کہ ایک دوسرے کا مال ناحق طریقے سے کھانے اور کسی انسان کو ناحق قتل کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ مسلمان ایک دوسرے کا مال صرف اس صورت میں کھا سکتے ہیں، تجارت کی صورت میں کھا سکتے ہیں، اس کے علاوہ کسی کا مال کھانا جائز اور درست نہیں ہے۔ ظالموں کے لیے دوزخ کی آگ میں جلسہ دینے کی سخت وعید، کہ جو ظالم ہے، جو ظلم کرنے والے ہیں، ان کو دوزخ کی آگ میں جلایا جائے گا، سخت عذاب دیا جائے گا۔ کبیرہ گناہوں سے بچنے کی تلقین۔ اب دیکھیں دو قسم کے گناہ ہوتے ہیں، ایک گناہ کبیرہ جو بڑے بڑے گناہ ہوتے ہیں، ایک گناہ صغیرہ ہوتے ہیں۔ تو کبیرہ گناہوں سے بچنے کی تلقین کی ہے، ایک پیشکش کی ہے مسلمانوں کے بڑے گناہوں سے اجتناب۔ آپ بڑے گناہوں کو چھوڑ دیں تو آپ کے جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں اللہ تعالیٰ وہ سارے گناہ معاف فرما کے عزت والا مقام عطا فرمائے گا، یہ وعدہ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ایک بڑا اہم موضوع بیان کیا گیا ہے، وہ فضیلت۔ اللہ نے بعض لوگوں کو بعض پہ فضیلت دی ہے، اس حوالے سے بات کی گئی ہے۔ فضیلت کہتے ہیں بہتری کو، ٹھیک ہے؟ تو دیکھیں اللہ کا اپنی حکمت کے تحت انسانوں کو دوسرے لوگوں پر فضیلت عطا فرمانا، کہ بعض انسانوں کو دوسرے لوگوں پہ، دیکھیں 4 بندے ہیں تو ان میں سے ایک بندہ ہے اس پہ اللہ کا فضل ہے، وہ تھوڑا سا بہتر ہے، تو وہ کیا ہیں؟ یہ اللہ نے اپنی حکمت کے تحت بعض لوگوں کو دوسروں پہ فضیلت دیا۔ اب میں ہوں اور ایک دوسرا بندہ ہے، جو دوسرا بندہ ہے وہ مجھ سے زیادہ افضل ہے، تو مجھے اس پہ حسد نہیں کرنا، مجھے اس سے دشمنی نہیں کرنی۔ اللہ نے اپنی حکمت کے تحت کسی وجہ سے اس کو افضل قرار دیا ہے۔ اب ایسے غیر اختیاری معاملہ یہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے، اپنی قسمت پر راضی رہنے اور دوسروں کے فضائل و کمالات کی تمنا نہ کرنے کے تحت، یعنی میں تمنا کروں اس کے پاس جو کمالات ہیں وہ کمالات میرے پاس بھی ہونے چاہیے، نہیں، مجھے اللہ نے جو کمالات دیے، جو فضائل دیے، جو فضیلت دی ہے، جو مقام دیا ہے، مجھے اپنے اس مقام پر راضی اور خوش ہونا ہوگا، دوسروں سے حسد نہیں کرنا ہوگا۔ ایک مثال دی ہے، مثال کے طور پہ جس کو اللہ نے مرد یا عورت بنایا وہ اسی پر راضی رہے، اللہ کے فضل و کرم کے حصول کی کوشش کرے۔ کسی کو مرد بنایا تو یہ خواہش نہ کرے کہ میں عورت ہوتا، کسی کو عورت بنایا تو یہ خواہش نہ کرے میں مرد ہوتی، بلکہ آپ اللہ کے فضل و کرم کے حصول کی کوشش کریں۔ میراث میں ہر ایک کا حصہ۔ اب یہاں پر ہے کہ اللہ نے میراث میں ہر ایک کا حصہ اپنے علم و حکمت سے مقرر کیا ہے، لہٰذا اس کے مطابق وراثت تقسیم ہونی چاہیے اور اس میں تبدیلی کی ہرگز کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ یعنی اللہ نے سب کا حصہ مقرر کیا میراث میں، تو اسی کے مطابق جو ہیں سب میں کیا ہونا چاہیے، میراث جو ہے، یعنی کوئی شخص جو ترکہ چھوڑ کے چلا گیا ہے، اب اس کے بعد وفات پا گیا ہے، تو اس کا جو ترکہ ہے، جو دولت، مال و دولت وہ چھوڑ کے گیا، اس کے وارثوں میں کس طرح تقسیم کرو گے؟ تو اللہ نے بتا دیا، سب کا حصہ مقرر کر دیا ہے، اسی کے مطابق جو ہے دینے چاہیے اور تبدیلی کی ہرگز کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا پہلا رکوع نمبر 5 کے اہم مضامین اپنے اختتام پہ پہنچے۔ اگلے لیکچر میں ہم چھٹے رکوع کے جو اہم مضامین ہیں وہ آپ کے ساتھ پیش کریں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔